हफीजुल हनाई साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी, आपका एनालिसिस मैं इस पे चाहूंगी। दो मुख्तलिफ पहलू हैं मेरे सवाल के। एक तो अपोजिशन ने प्राइमरीली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट में आज फ्लोर ऑफ द हाउस पे आज सवाल किया है कि जी आपने करके देख ली कौमी सलामती कमेटी का इजलास, क्या फ़ायदा हुआ, उसमें से निकला क्या? तो एक तरह से सवाल तो वैलिड लगता है कि वहाँ पे कौमी इत्तेफाक राय तो अचीव नहीं हो सका। फिर आज हुकूमती वज़ीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो इसकी जस्टिफिकेशन गालिबन दे रहे थे कि जो दहशत गर्दी है वो सिर्फ इस्लामी दुनिया में हो रही है, वो आपको वेस्ट में उस तरह से होती हुई नज़र नहीं आ रही। तो इन दोनों सोच को जब हम सामने रख के देखते हैं, आप इसमें से अखज़ क्या करते हैं, ख़ासतौर पे इन द पर्सपेक्टिव कि हम हाथ स्टेट बनने की बात भी कर रहे हैं? ये जो टेररिज्म है, ये जो पाकिस्तान के खिलाफ चल रही है, इसको पहली तौर पे तो फुल फ्लेज जंग के तौर पे लेना होगा। ठीक, ये एक वॉर है। ये वॉर ऐसी है जैसे पहले मशरक़ी पाकिस्तान में 1970 में लड़ी गई। तीन चार चीज़ें जो है इसके लिए ज़रूरी है। ऐसी वॉर के लिए जो लोग ये लड़ रहे हैं, चाहे वो बॉर्डर के ऊपर ओवरटली लड़ें, या ये तालिबान की सूरत में, या BLA की सूरत में, या और इसी तरह के ग्रुप्स की सूरत में ये कोवर्टली लड़ें, इनको जो प्रोफेशनल ट्रेनिंग है वैसी ही चाहिए जैसी आपकी PMA काकूल या किसी भी मुल्क की जो है प्रोफेशनल अकेडमी कर रही है। इनको उतने ही बस पैसे चाहिए मूवमेंट के लिए, और उनको उतनी ही प्रोफेशनल तरबियत चाहिए, उनको उतने ही लॉजिस्टिक चाहिए, वही असला चाहिए। लेकिन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, इनको इंटेलिजेंस भी उतनी चाहिए, बल्कि उससे ज़्यादा चाहिए जो एक मुल्क की एक सुपर जो प्राइम इंटेलिजेंस एजेंसी करती है। इसका मतलब यह है कि जो BLA है या TTP है या और इनके पीछे जो दो तीन और ग्रुप्स हैं जो कि सारी हैं, इनके पास इस वक्त जो इंटेलिजेंस है वो भी जब भी हमला किया है, मेरा ख्याल है कि बेस्ट इंटेलिजेंस है। वेपन जो यूज़ किया है, जनरल साहब बैठे हैं, ये एंडोर्स करेंगे, सोलंकी साहब सिस्टम का हिस्सा है, इनके इल्म में सारी बातें हैं कि जो कच्चे का डाकू हो या BLA करे या TTP करे, वेपन जो है वही है जो कि अमेरिका ने अफगानिस्तान में इस्तेमाल किया। इसका मतलब है कि ये सारा वेपन पाकिस्तान में लैंड कैसे कर रहा है सर, और क्या इसको रोकने के लिए मैं अब बीबी मैं इसी को करेगा, मुझे थोड़ा आर्गुमेंट को 1 मिनट के अंदर डेवलप करने दें तो सारी बातें सामने आ जाएंगी। अच्छा, पहली इसकी जरूरत है कि उसके अंदर ये थ्राइव कहाँ करता है। थ्राइव ये करता है यहाँ पे, चलो फास्ट फॉरवर्डिंग ताकि आप इम्पेशेंट हो रही हैं, थ्राइव इस वहाँ करता है जहाँ पे नहीं मैं इम्पेशेंट नहीं हो रही, मैं चाह रही हूँ कि हम जरा इसको टू द पॉइंट रखें ताकि सब लोग शामिल हो सकें डिबेट में। सर फरमाइए आप। मेरे तो ख्याल है मैं टू द पॉइंट बोल रहा हूँ, लेकिन नहीं मेरी काबिलियत भी तो माने आती है ना। नहीं सर, ऐसे बिल्कुल मैं उस तरीके से नहीं, ऐसा कोई भी आपकी काबिलियत अंडर क्वेश्चन नहीं है, लेकिन आप जरूर फरमाइए। तो ये थ्राइव कहाँ करता है, ये थ्राइव वहाँ करता है यहाँ पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी। बदकिस्मती से ये पाकिस्तान में 70 साल से पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्या देती है, मैं आप ही के पॉइंट की तरफ आ रहा हूँ। वो पहले पैक करती है कि पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो पोलराइजेशन को हवा देती है। फिर ये पोलराइजेशन ऐसी है कि जैसे बदकिस्मती से जिस रियासत ने ये निज़ाम से कम्बैट करना होता है, वो इस पोलराइजेशन के अंदर हिस्सा लेती है, वो इसकी सालों से आप जारी करती है, वो इंटरनल स्ट्राइक्स पैदा करती है, वो इंटरनेशनल फ्यूड पैदा करती है, वो कौम की अफराद फ्री पैदा करती हैं। मतलब इससे ज़्यादा पोलराइजेशन शायद वो फातिमा जिन्ना के इलेक्शन में 1965 के अंदर जो 2 जनवरी शायद 1965 हुआ था, और इससे ज़्यादा बेईमानी हुई थी। 90% पाकिस्तान की आवाम मशरकी और मगरबी पाकिस्तान दोनों फातिमा जिन्ना के साथ थी। 4 से 6-7 महीने बाद जब इंडिया ने हमला किया तो फातिमा जिन्ना की क़यादत में शेख मुजीबुर रहमान उसमें शामिल हैं, सारी की सारी मशरकी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान की अपोजिशन अयूब खान साहब के टेबल पे हुई थी। आपने पहली दफ़ा देखा कि ये सानिया भी हुआ कि पाकिस्तान के अंदर कतई नज़र इसके कि किसका क्या कसूर है और कितने किसी के वेस्टर्न इंटरेस्ट है, कितनी किसी की एक लालच है या तमा है, ये अपोजिशन जैसे पाकिस्तान के अंदर ये बता दिया कि हमारी फ़ौज जो है उसके नहीं पीछे जो बंदे इमरान खान के साथ हैं उनकी भी तरजीह इमरान खान है, पाकिस्तान नहीं है, वो पीछे नहीं खड़े। इन हालात में आपको जो है आउट ऑफ द बॉक्स आपको सोल्यूशन निकाल लें। पहली बात तो ये है कि आप उसी लेवल पे लेके करना है कि इसको आपने वो पुराने ज़माने के 10-15 साल 20 साल पहले वाले टेररिस्ट नहीं करने। दे आर हेयर विद बिजनेस, दे मीन बिजनेस, BLA हो, TTP हो,
لیکن یہ ہماری ذمہ داری ہے, قومی ذمہ داری ہے بالکل کہ قوم کے اندر ایک دفعہ کانسنسس ڈیولپ کرے اور لوگوں کو مارجنلائز کریں جو اس وقت پاکستان فوج کے پیچھے نہیں کھڑے ہو رہے یا پاکستان فوج کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں, ملک کے اندر بیٹھ کے بدنیتی کر رہے ہیں. سر زبردست پوائنٹس ہیں آپ کے, اور آپ کے ان جوابات میں سے آگے مزید کچھ سوالات ڈیولپ ہو رہے ہیں, لیکن اپوزیشن عید کے بعد دہشت گردی کے خلاف سیکیورٹی کے حوالے سے اپنی آل پارٹیز کانفرنس بلانا چاہ رہی ہے. سو دونوں اطراف کی الگ الگ 1.5 دن کی مسجد ہوگی تو ملک آگے کیسے بڑھے گا, ہارڈ اسٹیٹ کیسے بن سکتا ہے؟ اس میں حکومت کی ذمہ داری آپ سمجھتے ہیں کہ بڑھ جاتی ہے حفیظ اللہ صاحب؟ مگر کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. ریاست کے مقابلے میں کتنی بڑی اپوزیشن کیوں نہ ہو, وہ کیا بلائیں گے؟ میرا تو خیال ہے کہ وہ صرف اپنی جو کیا کہنا چاہیے, جو تھوڑی سی ان کو خفت اٹھانی پڑی ہے, اور اس کے لیے ان کو یہ پتہ چل گیا کہ بائی اینڈ لارج پاکستان کے لوگوں میں اس کو بڑی ہی جو ہے تکلیف کے ساتھ دیکھا گیا ہے, اور ان کے اس ایکٹ کو کسی نے پسند نہیں کیا. اور جتنا وقت گزرتا جائے گا اور یہ اس ایکٹ کے بارے میں چاہے کسی قسم کی حکومت ہو, کتنی ہی پاکستان کے اندر اس وقت ٹائرنٹ گورنمنٹ ہو یا مینیپولیٹڈ گورنمنٹ ہو, اور اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہو کہ عمران خان صاحب خود کن حالات کی پیداوار تھے, لیکن ان حالات میں جن حالات کے دیکھو جو افراد ہوتے ہیں ان کا اور ملک کا کوئی کمپیریزن نہیں ہوتا کہ پاکستان نہیں, میں نہیں تو پاکستان نہیں, پاکستان نہیں تو میں نہیں. بھئی آپ مملکتیں ریاستوں کی وہ افراد کی, نہ کسی جنرل عاصم منیر کی, نہ نواز شریف کی, نہ عمران خان کی, نہ ذوالفقار بھٹو کی مرہون منت ہیں. ٹھیک ہے کہ یہ کئی لوگ ان میں بڑے قیمتی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے کہ ان کی حفاظت کرنی چاہیے, لیکن اگر یہ خرچ ہو جائیں یا یہ اللہ میاں کے پاس چلے جائیں تو کیا مملکتیں تحلیل ہو جایا کرتی ہیں, کیا اڑ جایا کرتی ہیں؟ تو چنانچہ یہ جو کچھ کرتے ہیں یہ اپنی جو کچھ ان کو جو خفت اٹھانی پڑی ہے یہ اس کے لیے ہی اپنے آپ کو مطمئن کر رہے ہیں, جو کہ نہیں ہو سکے گا. یہ جتنا ڈیمیج انہوں نے تحریک انصاف کو شریک نہ ہو کے یا اس کے اوپر ایک موقف لے کے اور پاکستانی فوج کے پیچھے اس موقع پہ پیچھے نہ کھڑا ہو کے جو کچھ اپنایا ہے وہ کسی طور پہ ناقابل معافی ہے اور کسی طور پہ اس کو معاف نہیں کیا جا سکتا. باقی دیکھیں آپ کو ایک بات سیدھی سی ہے, یہ لڑائی جو ہے بی ایل اے نہیں لڑا, یہ لڑائی ٹی ٹی پی نہیں لڑ رہی. ہمیں جو سنجو کہا گیا تھا 3 سال پہلے کہ کسی جنگ میں جانے سے پہلے 2 چیزوں کو دیکھ لو, نو یور سیلف اور نو یور اینیمی. آپ کو بی ایل اے کو اگر اینیمی سمجھا تو ایک ایک کو ماریں گے, وہ اور لے آئیں گے. آپ کو ان ملکوں میں گھسنا پڑے گا, اور یہ افغانستان نہیں ہے. افغانستان کی حکومت بھی اسی طرح ہاسٹیج ہے جس طریقے سے تحریک انصاف اپنے سوشل میڈیا بڑی اہم سٹیٹمنٹ اور بہت بڑی سٹیٹمنٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ہاٹ پرسوٹ پہ جانا پڑے گا, ہمیں ملکوں میں گھسنا پڑے گا. انڈیا اور امریکہ, ان کو آپ نے للکارنا ہوگا, ان کو کہنا ہوگا کہ اگر انہوں نے حرکت کی تو ہم ان کو ڈائریکٹ رسپانسبل ٹھہرائیں گے. ہم نے آواز نہیں چبانے, وداؤٹ منسنگ ورڈز بتانا ہے کہ ہمارے تم یہ ان کو ایکوپ کر رہے ہو, ان کو ٹرین کر رہے ہو, ان کو انٹیلیجنس دے رہے ہو, اور ان کی انٹیلیجنس کے بنا پہ ہماری اسپیشل فوج جو ہے وہ تکلیفیں اٹھا رہی ہے. اب یہ لڑائی یہاں نہیں لڑی جانی چاہیے, یہ لڑائی وہی لڑی جانی چاہیے جہاں سے یہ اوریجنیٹ ہو رہے ہیں.